नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी अमल ही डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नहीं कहलाता। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर इख्तियारात के इस्तेमाल के लिहाज से भी दो अप्रोचेस इख्तियार की जाती हैं। वन इज़ द डायरेक्ट एक्सरसाइज ऑफ अथॉरिटी एंड द अदर इज़ कॉल्ड इनडायरेक्ट एक्सरसाइज अथॉरिटी। अब यहाँ पर जो एक पैमाने के तौर पर, एक असूल के तौर पर, पॉलिटिकल साइंस के तौर पर, कि वेन एवर द अथॉरिटी इज यूज डायरेक्टली it has the positive and greater impact in terms of the result, or when authority is used indirectly it always fails to bring any positive results. लेकिन जब मैं कहता हूँ कि डायरेक्ट अथॉरिटी जो है वो पॉजिटिव रिजल्ट देती है, मुस्तहकम नताइज देती है, और इनडायरेक्ट जो है वो मनफी नताइज पैदा करती है, लेकिन अलमिया पाकिस्तान का अगर देखा जाए तो यही है कि पाकिस्तान की पूरी तारीख के अंदर जाकर हम देखें तो ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट यूज़ ऑफ द अथॉरिटी जो है ये हमेशा जो है वो एक अलमिया के तौर पर हमारे लिए दी जाती रही है कि जो डायरेक्ट अथॉरिटी है दैट बिकम्स द सबऑर्डिनेट टू द इनडायरेक्ट अथॉरिटी, और जब इनडायरेक्ट अथॉरिटी बन जाती है तो उसका एक बुनियादी जो फ़र्क पैदा होता है कि जिसको एक्सरसाइज ऑफ अथॉरिटी करना होता है, जिसकी इख्तियार होता है ताकत का या वसाइल का या फैसला साजी का, वो अपने आप को हालात व वाक़यात से ज़्यादा अहम होता है। जब वो हालात व वाक़यात से ज़्यादा अहम होता है तो उसके मुताबिक वो फैसला करने का इदराक रखता है। लेकिन जब उसको जो है जो एक्सरसाइज ऑफ द अथॉरिटी जिसको दिया गया, वो एक्सरसाइज अथॉरिटी जो है वो डायरेक्ट करने के बजाय किसी दूसरे कुव्वत के तहत करना शुरू कर देता है, तो उसके नतीजे के अंदर वो कितनी मर्जी विजडम का आइनादार क्यों ना करार पाता हो, लेकिन उसको वो हालात व वाक़यात का जो है वो मालूम नहीं होता। लिहाजा वो जो राय देगा वो अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक देगा, लेकिन उन हालातों वाक़यात से वो बालातर होगा जो डायरेक्ट अथॉरिटी रखने वाले फ़र्द के पास है। वो जितनी भी शेयर कर दे, लेकिन वो शेयरिंग जो है उसकी एक्चुअल जो सोच और फिक्र है, उसके मसाइल की निशानदेही या तमाम पहलुओं तक उसकी जो रसाई है वो मुमकिन नहीं बना सकती। और पाकिस्तान के अंदर मैंने देखा है कि पूरे सियासी निज़ाम के अंदर कि जब एक निज़ाम को डायरेक्ट चलाया जाता है तो वो अपने विजन के मुताबिक, अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक चलाया जाता है। और यही अलमिया पाकिस्तान के अंदर तमाम हुकूमतों का है, चाहे वो मार्शल लॉ दौर की हुकूमतें कहलाती है, चाहे वो पॉलिटिकल दौर की हुकूमतें कहलाती है। मार्शल लॉ दौर के अंदर देखें तो वो अपने एक विजन के मुताबिक हालात और वाक़यात का तजिया करके एक सोच और फिक्र के तहत निज़ाम को तब्दील करने और मुल्क को बेहतर बनाने का एजेंडा लेकर इक़्तिदार पे, इस तरह जो उनकी अपने मुशाहिदा था, जो उनका तजर्बा था, जो सोच और फिक्र थी, उसके मुताबिक उन्होंने मुल्क का नज़्म नस्क चलाना जो है वो इख्तियार हासिल कर। लेकिन अलमिया ये हुआ कि वक़्त गुजरने के साथ साथ एक कुछ अरसे के बाद वो अपने दीगर जो मफादात होते हैं, उन मफादात को यकीनी बनाने के लिए अपनी सोच और फिक्र से बालातर होकर एक सियासी निज़ाम को तश्कील दे देते हैं, और सियासी निज़ाम की सोच और फिक्र के तहत मुल्क का नज़्म नस्क चलाने का गर्ज। अब यहाँ पर सोच और फिक्र और विजन का जो प्योरिटी ख़त्म होगी। द डिसीजन इज इन द अथॉरिटी of the direct ruler who has come by virtue of the use of power or by his own vision to change the मुल्क। लेकिन अब वो जो फर्द जिसके सोच और फिक्र के तहत आया, अब उसने अपने आप को ताबे कर लिया है उस सोच और फिक्र के तहत जो सियासी सोच और फिक्र रखते हैं, जो सियासी मफादात रखते हैं, जो सियासी नुक्ता नज़र रखते हैं, जो इस तरह जब आप उस सोच और फिक्र के तहत आप देखने की कोशिश करते हैं तो फिर आपकी जो सोच और फिक्र और विजन जो है उसके अंदर इम्प्योरिटी आ जाती है। और जब इम्प्योरिटी किसी चीज़ के अंदर आ जाए तो आप दो कश्तियों में सवार हो जाते हो, और जो दो कश्तियों में सवार होने वाला होता है वो डूब जाता है। और यही पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री गवर्नमेंट का जितना भी हम तजिया करते हैं कि दे स्टार्ट with a vision, but with the passage of time they lost the vision. As soon as they lost the vision they lost the power, and then they lost the power, it came the downfall of the dead government. और इस तरह जो उनकी डिलीवरेंस के लिहाज से तजिया किया जाता है, they start with a good performance, but they with the passage of time their performance became so poor that the people revolted against the government. तो इस तरह कहते हैं यहाँ पर उनका रिवोल्ट होना जो है वो इस बात की गमाजी करता है कि वो जो ताकत और तवाज़ुन को उन्होंने हासिल किया था वो ख़त्म हो गई। वजह उसकी परफॉर्मेंस बनी, और वजह परफॉर्मेंस की वजह क्या बनी कि वो विजन ना रहा, वो ताकत ना रही। और जब आप इनडायरेक्ट रूल के जरिए अपने सोच और फिक्र के तहत चलाते तो आपको जो मालूमात दी जाएगी आप उसी पर अमल करेंगे, जो सोच और फिक्र आपको परवान चढ़ाई जाएगी। तो ऐसा कहता है कि जब एक कोई फर्द जो है वो अपनी आंखों से देखकर चलता है
تو اس کو چلنے میں آسانی ہوتی ہے. لیکن اگر وہ کسی اور کی لاٹھی پکڑ کر کسی اور کے سہارے چلنا شروع کر دیتا ہے تو پھر اس کے پاس وہ چلنے کی وہ طاقت اور صلاحیت نہیں رہتی جو نیچرل اپنی ویژن کے ساتھ یا اپنی آنکھوں کے ساتھ ہوتی ہے. یہی المیہ ہے پاکستان کا نظام حکومتوں کے اندر کہ ڈائریکٹ رول کی بجائے وہ انڈائریکٹ رول میں تبدیل ہو جاتا ہے, اور یوں ہی ڈائریکٹ سے انڈائریکٹ تبدیل ہوتا ہے. پرفارمنس جو ہے وہ پھر یہاں پہ چلے جاتے ہیں. تو دوسرا جو پاکستان کے سیاسی نظام ہے, اب سیاسی نظام کے اندر بھی یہی قباحتیں موجود ہیں کہ بنیادی طور پر ڈیموکریسی کا کانسیپٹ کیا ہے کہ گورنمنٹ از دا وزڈم آف دا پیپل, گورنمنٹ آف دا پیپل, بائی دا پیپل, فار دا پیپل. اب عوام کے جو نمائندے ہوتے ہیں وہ عوام کے ساتھ مسائل کے ساتھ نشاندہی رکھتے ہیں, ان سے آگاہی رکھتے ہیں, رابطہ رکھتے ہیں, ترتیب رکھتے ہیں, اور ان کی سوچ اور فکر کے اندر یہ تصور پایا جاتا ہے کہ وہ ایسا عمل نہ کریں کہ جس کے نتیجے کے اندر جا کر لوگوں کے اندر ان کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا. لیکن المیہ یہ ہے کہ اقتدار کے اندر اپنے آپ کو لانے کے جو فیئر ان کے پاس ہوتا ہے, اس فیئر کے لیے انہیں شاید یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ لوگوں کے اندر ان کو پذیرائی حاصل نہیں مل سکتی یا لوگوں سے انہیں ووٹ حاصل نہیں ہو سکتے, لہٰذا اقتدار کی حوث انہیں یہ مجبور کر دیتی ہے کہ وہ انڈائریکٹ رول کی طرف چلے جاتے ہیں. اور جو ہی وہ انڈائریکٹ رول کی طرف چلے جاتے ہیں یعنی کہ وہ سہارے بنا لیتے ہیں کسی اور ادارے کے امبریلے کے نیچے آ کر اقتدار پہ مثلا وہ فائز ہوتے ہیں, تو پھر نہ قانون سازی ان کی سوچ اور فکر کی رہتی ہے, نہ آئین میں ترمیم تبدیلی ان کی سوچ اور فکر کی عکاسی کرتی ہے, نہ لوگوں سے متعلق ان کی پالیسیاں جو ہے وہ سوچ اور فکر کی رکھتی ہے. پھر جو ان کو ایک دائرہ کار کے اندر جو سرگرمی کرنے کے لیے کہا جاتا ہے وہ کرتے ہیں, اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پاکستان کے اندر وہ جو گورنمنٹ جو پاپولر گورنمنٹ ہونی چاہیے تھی, جو گورنمنٹ آف دا پیپل ہونی چاہیے تھی, وہ بیکم دا گورنمنٹ جس کو اب حکومت وقت بھی کہتی ہے ہائیبرڈ. اب ہائیبرڈ گورنمنٹ کا اور پاپولر گورنمنٹ کا جو بنیادی فرق ہے وہ سمجھنے سے ہم قاصر ہو جاتے ہیں, اور یہی وہ فرق ہے جو پاکستان کی جمہوریت کو اور سیاسی نظام کو ختم کرنے کا سبب بنتا ہے. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر حکومتیں اگر سیاسی حکومتیں ہائیبرڈ نظام کے قبول کر کے اس کے اپنی کامیابی اور تعریف کے بنیاد رکھنا شروع کر دیں, تو المیہ یہی ہے کہ دے ہیو بیکم a subordinate قوت under the authority of the another قوت. تو جو ایک اندر قوت ہے that is not the political force, that is جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو فورس ہے. اب ایک ایڈمنسٹریٹو فورس کی سوچ اور فکر, حالات و واقعات, لوگوں کے مسائل کے بارے میں اس کا کتنا ادراک ہو سکتا ہے, کتنی ان تک رسائی ہو سکتی ہے. وہ اپنے تمام تر مشاہدے اور تجربے کے بنا اپنے ادارے کے بارے میں تو بہتر معلومات رکھتے ہوں گے, لیکن ہر علاقے, ہر مسائل, ہر سوچ اور فکر لوگوں کے ساتھ ان کا جو ہے وہ کوئی رابطہ اگر ہے ہی نہیں تو ان کے ساتھ وہ کیسے منسلک ہو سکتے. لیکن جب فیصلہ سازی انڈائریکٹلی اختیار کر لی جاتی ہے, یعنی کہ عوامی سوچ سے بالا تر کسی دیگر مفادات کے تحت کر لی جاتی ہے, تو پھر وہ نظام پولیٹیکل جو فورس نظام ہوتا ہے دیٹ بیکم آلسو دا انڈائریکٹ. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے سیاسی نظام کے اندر لوگوں کا اعتماد ختم ہوتا چلا جا رہا ہے, لیڈرشپ جو ہے اس کا فقدان پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے, پاپولر جماعتوں کا کوئی تصور جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, لوگوں کے اندر جو ہے وہ سیاسی نظام کے ساتھ وابستگی ختم ہوئی. تو یہ تمام قباحتیں جو سیاسی نظام کے اندر پائی جاتی ہیں دیٹ از ڈیو ٹو دا کانسیپٹ آف دا انڈائریکٹ رول. تو اس طرح پاکستان کے نظام کے اندر ہم دیکھا جائے تو المیہ یہاں پر یہ ہے کہ وی آر always preferring the indirect rule rather to have the direct rule, and unless and until we will not have the full determination to pursue the direct rule, there is no possibility to have such a rule of government in Pakistan that can ensure certainty, stability, continuity, and above all, affiliation with the people of Pakistan. Thank you very much.